Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Badgaum Broadcasting Channel. बडगाम ब्रॉडकास्टिंग चैनल पर सभी व्यूअर्स का दिल की गहराइयों से खैर मकदम है। नाजरीन, पेश है हमारे मकबूल आम सेगमेंट काउंटर एनकाउंटर का ये ताज़ा शुमारा। आइए और देखते हैं हमारा ये खूबसूरत और दिलचस्प सेगमेंट काउंटर एनकाउंटर। नाजरीन, जिस पॉलिटिकल लीडर को आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह हैं वक़ार रसूल वानी साहब। वक़ार रसूल वानी साहब का ताल्लुक़ बानिहाल असम्बली हलका से है और फिलवक्त आप प्रदेश कांग्रेस के प्रेसिडेंट हैं जम्मू कश्मीर यूटी के लिए। जी हाँ नाजरीन, वक़ार रसूल वानी साहब एक डायनामिक लीडर हैं जम्मू कश्मीर कांग्रेस के। वक़ार रसूल वानी बानिहाल के एक सियासी घराने से ताल्लुक़ रखते हैं और उन्हें एक मरतबा बानिहाल असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी की नुमाइंदगी करने का मौका भी मिला असम्बली में। आपको मंत्री बनने का मौका भी नसीब हुआ और प्रदेश कांग्रेस कमेटी का सदर बराए यूटी ऑफ जम्मू व कश्मीर का सुनहरी चांस भी मिला। वक़ार रसूल वानी साहब हालांकि एक अच्छे और सुलझे हुए मुकर्रिर भी हैं और बयानबाजियां करने का फन इनके अंदर कूट कूट कर भरा हुआ है। बहुत सारी खूबियों के साथ साथ वक़ार रसूल वानी में कुछ खामियां भी पाई जा रही हैं। सबसे बड़ी खामी जो मैंने इनके अंदर नोटिस की है वो ये कि आप ज़मीनी हालात और हक़ाइक़ को बिल्कुल नज़रअंदाज करते हुए जुमलाबाजियों से काम लेने की कोशिश करता रहता है। जुमलाबाजियों से अक्सर बेशतर देखा गया है कि सियासी पार्टियों को नुकसानात से दो चार होना पड़ता है। आवाम के सामने या फिर मीडिया के सामने ऐसी बातें करना जिनके पाँव होते हैं न पर सियासी पार्टियों को नुकसान पहुंचाया करती हैं। आइए पहले वक़ार रसूल वानी की तरफ से इलेक्शन के दौरान दिए गए इस बयान को सुन लेते हैं, फिर इसका काउंटर एनकाउंटर करने की कोशिश कर लेते हैं। जहां हम जम्मू कश्मीर की बात करेंगे, मैंने इलेक्शन शुरू होने से पहले भी और इलेक्शन के दौरान भी और इलेक्शन होने के बाद भी आपको दो टोक लफ्ज से कहा था कि इंडिया अलायंस जम्मू कश्मीर की पांच सीटें जीतेगा और हम आज भी उस बात पे पूरा एतमाद रखते हैं और हमें जम्मू कश्मीर की जो पब्लिक है जिन्होंने हमें वोट दिया उस पर पूरा यकीन है कि हम बराबर उधमपुर की सीट भी कांग्रेस पार्टी ने जो लड़ी और जम्मू की सीट भी एक अच्छी मेजॉरिटी वोट से जीतने जा रहे हैं। जहां तक उधमपुर की सीट का ताल्लुक है, जो हमारा चुनाव रीजन है जिसमें रामबन डिस्ट्रिक्ट है, डोडा डिस्ट्रिक्ट है, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट है, उन्हीं तीन डिस्ट्रिक्टों से हम 1 लाख वोट तक हम लीड वहां से पास कर रहे हैं। नाजरीन मोहतरम, ये जो आप वीडियो क्लिप देख रहे हैं, यहाँ पर आप देख रहे होंगे वक़ार रसूल वानी साहब को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से संबोधित होते हुए। ये जो यहाँ पर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहे हैं वक़ार रसूल वानी साहब की, ये उन्होंने पार्लियामेंट्री इलेक्शन के इख्तिताम के फौरन बाद दी है। यहाँ पर वानी साहब दावे के साथ कह रहे हैं कि जम्मू से लेकर कश्मीर तक कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस इत्तेहाद पांचों की पांचों सीटें जीत चुका है और अब सिर्फ नतीज आना बाकी हैं। जैसा कि आप जानते होंगे कि जम्मू की 2 पार्लिमानी नशस्तों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस की हिमायत कर रहा था और कश्मीर की 3 पार्लिमानी नशस्तों पर कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस की हिमायत कर चुका है। लेकिन जब नतीजे सामने आए तो वक़ार रसूल वानी के ये दावे सराब साबित हुए। जम्मू रीजन जहां पर कांग्रेस का मुकाबला बराह रास्त बीजेपी के साथ था, वहां पर कांग्रेस दोनों की दोनों सीटें हार गया, जबकि कश्मीर रीजन में नेशनल कॉन्फ्रेंस 3 में से 1 सीट हार गया। जो सीट नेशनल कॉन्फ्रेंस यहां पर हार चुकी है वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के लिए बड़ी ही अहम सीट तस्वूर की जाती थी। वो सीट इसलिए अहम थी क्योंकि इस सीट पर पार्टी के नायब सदर जनाब उमर अब्दुल्ला साहब इलेक्शन आज खुद लड़ रहे थे। नाजरीन, किसी भी पार्टी के लिए सदर का मनसब बड़ा ही अहमियत का हामिल मनसब होता है। इस अहम मनसब पर जो भी लीडर फाइज हो
اس کو جھوٹ بولنا یا بے بنیاد دعوے کرنا زیب نہیں دیتا ہے۔ مجھے تعجب ہو رہا ہے، جب سے وقار رسول وانی صاحب جموں کشمیر یوٹی کے لیے کانگریس کے صدر منتخب ہوئے، تب سے ان کو مسلسل بے بنیاد دعوے پیش کرتے ہوئے دیکھا جا رہا ہے، اور وہ بھی میڈیا کے سامنے۔ ناظرین، حال ہی میں پارلیمنٹری الیکشن کے نتائج سامنے آنے کے بعد وقار رسول وانی صاحب نے ایک بار پھر پریس کانفرنس سے خطاب کیا، اور اپنے اس خطاب میں ایک بار پھر ان کو مسلسل بے بنیاد اور زمینی حقائق اور صورتحال کو نظر انداز کرتے ہوئے بیان دیتے ہوئے سنا گیا۔ آئیے ناظرین، پہلے اس پریس کانفرنس کا یہ چھوٹا سا حصہ سن لیتے ہیں، پھر پروگرام کے اس پار اس پر مزید چرچا کرنے کی کوشش کر لیتے ہیں۔ کیونکہ جموں کشمیر میں کانگریس کی یہ پوزیشن ہے کہ کانگریس 90 کانسٹیٹوئنسیز میں ایگزسٹنس ہے کانگریس کی، اور نمبر 1 پارٹی آنے والے الیکشن میں کانگریس ہوگی، سنگل لارجسٹ پارٹی کانگریس ہوگی، اور گورنمنٹ جو ہے کانگریس پارٹی کی ہوگی۔ اسی عزم کے ساتھ آج ہم یہاں ساری لیڈرشپ جو ہے کلیکٹیو جو ہے جا کے کمپین کریں گے اور پارٹی کو مضبوط کریں گے اور پارٹی کو آگے بڑھائیں گے۔ جی ہاں ناظرین، یہاں پر بھی آپ نے سن بھی لیا ہوگا اور دیکھ بھی لیا ہوگا کہ وقار رسول وانی صاحب سینہ ٹھوک کر میڈیا کے سامنے دعویٰ کر رہے ہیں کہ جموں سے لے کر کشمیر تک کانگریس پارٹی ہر اسمبلی سیگمنٹ میں ایگزسٹ کر رہی ہے۔ یہیں پر انہوں نے بس نہیں کیا، انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب کی بار کانگریس پارٹی جموں کشمیر میں سنگل لارجسٹ پارٹی کے طور پر ابھر کر سامنے آئے گی اور یہاں پر حکومت بنائے گی۔ میں یہاں پر وقار صاحب کو بتانا چاہوں گا کہ آپ شاید خواب غفلت میں سوئے ہوئے ہیں، اور خواب غفلت میں سونے کی حالت میں پریس کانفرنس میں باتیں کرنا ٹھیک بات نہیں ہوتی ہے۔ وقار صاحب، کیا آپ اپنے سر پر ہاتھ رکھ کر کہہ سکتے ہیں کہ آپ جموں سے لے کر کشمیر تک جو 90 اسمبلی نشستیں ہیں، ان 90 کی 90 اسمبلی سیگمنٹس میں آپ نے کبھی اپنے قدم رکھے ہیں کانگریس کی حالت زار دیکھنے کے لیے؟ کیا آپ کو ان 90 اسمبلی سیگمنٹس کے نام پوری طرح سے معلوم ہے جن کو آپ جیتنے کا دعویٰ کر رہے ہیں؟ وقار صاحب، میں یہاں پر آپ کی یہ خوش فہمی دور کرنا چاہوں گا، جس خوش فہمی کا شکار ہو کر آپ دعویٰ کر رہے ہیں کہ کانگریس پارٹی جموں سے لے کر کشمیر تک تمام کی تمام اسمبلی نشستیں جیت لے گی اور سنگل لارجسٹ پارٹی کے روپ میں سامنے آ کر یہاں پر حکومت بھی بنائے گی۔ وقار صاحب، اگر واقعی آپ کو معلوم نہیں، چلے میں آپ کو آگاہ کراتا ہوں یہاں پر ضمنی حقائق اور آپ کی تنظیمی صورتحال سے۔ آپ کی پارٹی کانگریس کشمیر میں 2-4 نشستوں کو چھوڑ کر کہیں پر بھی ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے۔ یہاں پر بیشتر اسمبلی سیگمنٹس ایسے ہیں جہاں پر آپ کی پارٹی کو اویلیبل نہیں ہے کینڈیڈیٹس میدان میں اتارنے کے لیے، اور جس پارٹی کے پاس امیدوار دستیاب نہ ہوں وہ پارٹی ووٹ کہاں سے لے کے آئے گی اور حکومت کس طرح سے بنائے گی؟ پریس کانفرنس میں بیٹھ کر یہ آپ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں؟ عوام کو، خود کو، یا پارٹی کو؟ پریس کانفرنسوں میں بیٹھ کر کھوکھلے دعوے پیش کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اسمبلی سیگمنٹس میں خود جایا کریں اور وہاں پر ضمنی حقائق اور حالات کا جائزہ لیں۔ سیاسی پارٹیاں دفتروں میں بیٹھ کر عوامی سپورٹ حاصل نہیں کیا کرتی ہیں۔ پریس کانفرنس میں بیٹھ کر کھوکھلے دعوے پیش کرنے سے الیکشن جیتے نہیں جاتے ہیں۔ یہ سب چیزیں حاصل کرنے کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے۔ کنیا کماری سے لے کر کشمیر تک سینکڑوں کلومیٹر کا سفر پیدل طے کرنا پڑتا ہے۔ لکشری گاڑیوں اور ایئر کنڈیشنڈ محل خانوں سے باہر نکلنا پڑتا ہے۔ اپنے شب روز عیال کے ساتھ نہیں بلکہ عوام کے بیچ میں رہ کر گزارنے پڑتے ہیں۔ یہ سب کرنا بڑا ہی آسان ہوتا ہے اگر کرنے کی چاہ دل میں بسی ہو۔ یہ سب کر کے دکھایا ہے آپ کے نیتا راہل گاندھی جی نے۔ اگر راہل گاندھی جی نے بھارت جوڑو یاترا نہ نکالی ہوتی، پد یاترا نہ نکالی ہوتی، گھر گھر اور نگر نگر نہ گھوما ہوتا، اپنے شب روز عوام کے بیچ میں رہ کر نہ گزارے ہوتے، تو شاید ہندوستان میں جو اس وقت کانگریس کی حالت ہے وہ بالکل بھی نہیں ہوتی۔ کانگریس اگر ہندوستان میں اس وقت ایگزسٹ کر رہا ہے وہ صرف اور صرف راہل گاندھی کی وجہ سے کر رہا ہے۔ وقار صاحب، راہل گاندھی جی بھی آئے روز بڑے بڑے عوامی اجتماعات سے
खिताब करता रहता है, प्रेस कॉन्फ्रेंस से मुखातिब होता रहता है, लेकिन उन्होंने कभी भी और कहीं भी झूठ का सहारा लेने की कोशिश नहीं की। उन्होंने कभी भी अपनी पार्टी को खोखले नारों और दावों से जिंदा रखने की कोशिश नहीं की। वो जब भी कोई दावा पेश करता है उसके पीछे एक मजबूत दलील रखता है। राहुल गांधी जी जब कभी भी अपनी हरीफ पार्टियों और हरीफ लीडरों पर इल्जाम लगाता है, उन इल्जामात को वो सबूत शवाहिद की मजबूत बुनियाद पर खड़ा कर देता है। सियासी मैदान में बड़े बड़े मनासिब हासिल करना बहुत ही आसान बात होती है, लेकिन इन मनासिब पर खरा उतरना बड़ा ही मुश्किल काम होता है। मेरा सियासी तजुर्बा ये कह रहा है कि आपने ऐसा तैसा करके प्रदेश कांग्रेस का सदारती मनसब हासिल कर तो लिया है, लेकिन अभी तक आप इस मनसब पर पूरी तरह से खरा उतरने में कामयाब नहीं हो पाए हैं। विकार साहब, अगर आप बहुत देर तक और बहुत दूर तक इस मनसब पर कायम रहना चाहते हैं, इस मनसब पर बराजमान रहना चाहते हैं, तो कांग्रेस पार्टी के लीडर राहुल गांधी को अपना आइडल बनाने की कोशिश करें। उनकी तरफ से तयन किए गए नक्शे राह पर चलने की कोशिश किया करें। ये झूठ बोलने और बेबुनियाद दावे पेश करने की रिवायत छोड़ दें। अभी तो आप जवान और एनर्जेटिक लीडर हैं। इस जवानी और एनर्जी को इस्तेमाल करके अपने लिए और अपनी पार्टी के लिए कुछ हासिल करने की कोशिश करें। शुक्रिया नाजरीन, बीबीसी के साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक्स फॉर वॉचिंग बीबीसी।